बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारी बहनों, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अगर आप चाहती हैं कि आपका सादा सा सूट ब्रांडेड महंगा और ट्रेंडी लुक दे, और लोग पूछेंगे आपने कहाँ से लिया, आपने इसको कैसे रेडी किया, तो आज की वीडियो बहुत आपने जो है ना बिल्कुल मिस नहीं करनी, क्योंकि आज मैं आपके साथ दामन का ट्राई एंगल शेप वाला डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ, जो इस वक्त लॉन कलेक्शन पर, खदर क्रिएशन कलेक्शन के पर, ब्रांडेड स्टिचेस ड्रेसेस के पर, इंस्टा पर और हर जगह वायरल चल रहा है। और सबसे अच्छी बात, ये डिज़ाइन हैवी नहीं लेकिन लगता बहुत ज़बरदस्त और महंगा लुक देते हैं आपको। तो इसको बनाने का मुकम्मल तरीका आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो सबसे पहले आपने क्या कर लेना है कि ये देखें, इस तरह से चौकोर आपने पट्टियाँ, यानी कि 2 इंच इनकी चौड़ाई है, 2 इंच इनकी लंबाई है, यानी कि इनकी चौड़ाई और लंबाई बिल्कुल इक्वल होगी, तब ही आपका जाकर ट्राइंगल शेप जो है सही अच्छे से बन जाएंगे। तो इस तरह से सारे आपने दो है पट्टियाँ कटिंग करनी है, फिर उनको जिस तरह से अभी आपके सामने खोल के दिखाया है, इसी तरह से आपने जो है उनको डबल करना है, और डबल करने के बाद फिर अगेन जब डबल करेंगे तो आपका ट्राइंगल बन जाएगा। ठीक है। बनाने के बाद सिंपल आपने जो भी ये लेस यूज़ करना है, आपने शटर लेस यूज़ करना है, आपने थोड़ा चौड़ा लेस यूज़ करना है, ज़्यादा चौड़ा लेस यूज़ करना है, उस पर कोई मसला नहीं है कि आपने ये आपके माइंड में हो कि है हमने ये अब कैसे करेंगे। अब ये देखें, एक साइड पे जो है ना आपने लगा दिया एक लेस के ऊपर, यानी कि एक दामन वाले साइड के ऊपर। दूसरी साइड पे ये देखें, इसके बिल्कुल सामने रख दें, आपको ये बार बार निशान लगाने की ज़रूरत भी नहीं होगी। तो इनके बराबर बस इस तरह से जो है ना आपने ये जो ट्राइंगल बना के रखे हुए हैं ना, आपने इनको यहाँ पे रखना है और सारों को पहले अच्छे से सेट करना है। सेट करने के बाद फिर आपने करना क्या होता है, इसके ऊपर आयरन करना होता है। देखिए, आजकल जो ट्रेंड चल रहा है ना, ये है कि सादा सूट के दामन को शेप दी जाए। अगर आपका जिस तरह से अभी ये वाला ड्रेस जो है ये सादा नहीं है, यानी कि इसके ऊपर हल्की फुल्की एम्ब्रॉयडरी वाला ड्रेस है, और ख़ास तौर पर ये जो है ये ट्राइंगल शेप, इसके साथ लेसेस के साथ स्मार्ट इस्तेमाल, यही चीज़ें आम सूट को जो है ना ब्रांडेड लुक देती हैं। जो हम लोग जो ब्रांड के ड्रेसेस देखते हैं ना, उनके अंदर यही छोटी छोटी डिटेलिंग होती है, जिनको वो ऐड करते हैं अपनी डिज़ाइनिंग के अंदर, तो वो एक ब्रांडेड लेवल के पर चला जाता है। आपने नोट किया होगा कि अब जो है ब्रांड सीधे दामन कम देते हैं, ज़्यादातर शेप वाले, कट वाले, और जो इस तरह से लेसेस वाले, डिज़ाइनिंग हल्की फुल्की वाले जो है देते हैं। तो इसलिए जो है आप लोग भी जो घर में खुद जो है इस काम को कर सकती हैं, कोई मुश्किल नहीं है। आपने खुद भी देखा होगा कि ये वाला डिज़ाइन आजकल बहुत ज़्यादा, एक ये वाला डिज़ाइन और एक जो है डोरी वाला डिज़ाइन जो है बहुत ज़्यादा जो है, यानी कि सिंगल डोरी भी यानी कि चल रही है, डबल कलर के अंदर, ट्रिपल कलर के अंदर डोरी चल रही है। तो ये 2 डिज़ाइन आजकल बहुत ज़्यादा जो है ना चल रहे हैं। तो फिर मैंने कहा आप लोगों के साथ जो है ना यही शेयर करूं, क्योंकि जिस तरह से पहले अभी सर्दियों का मौसम चल रहा था, सर्दी, तो फिर अभी तो इतनी सर्दी हो गई है कि इतनी सर्दी तो मुझे लगता है इससे पहले कभी हुई नहीं है। हमारे पास बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है। तो वैसे ये होता है कि इस मौसम में जो है सर्दियों के कपड़े तो जाहिर सी बात है हम लोग नहीं बनाते, क्योंकि पहले से बना लेते हैं। तो अब ये होता है कि जिस तरह से ईद आ रही होती है या रमज़ान से पहले जो है आपने कुछ ड्रेसेस लेने होते हैं, उनको स्टिचेस वगैरह करना हो, तो उनके लिए ये बेहतरीन आइडिया है। ठीक है, आप इस तरह से जो है अपने ड्रेसेस को जो है आराम सुकून के साथ जो है स्टिच करें, क्योंकि रमज़ान के अंदर भी आप लोगों को पता है कि ज़्यादा कोशिश हर इंसान की यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम हम जो है अपनी इबादत में गुजारें। तो एक जो है जिस तरह से बस हम जो कहते हैं ना कि अगर आप सुबह की नमाज़ पढ़ते हो ना, तो फिर उससे लेकर ज़ोहर तक आप जितने भी अपने काम करते हो, चाहे आप सिलाई करते हो, कढ़ाई करते हो, आप अपने घर के काम करते हो, बर्तन धोते, कुछ भी करते हो, आपकी इबादत के अंदर काउंट हो जाते हैं। तो इसलिए हमारा इस्लाम बहुत ही यानी कि खूबसूरत जो है ना मज़हब है, जिसके अंदर यानी कि काम तो हम अपने ही कर रहे होते हैं, लेकिन वो इबादत के अंदर काउंट हो जाते हैं। फिर जब हम ज़ोहर से पढ़ते हैं असर तक, उसके दरमियान में जो काम करते हैं वो सारे इबादत के अंदर आ जाते हैं। इसी तरह से यानी कि अगर 5 नमाज़ें हम लोग पढ़ते हैं और उसके बाद जो है हम अपने नॉर्मली रूटीन के जो काम करते हैं घर के, वो सारे हमारे इबादत के अंदर आ जाते हैं। तो कितने यानी कि खूबसूरत मज़हब अल्लाह ताला ने हमें दिया है। अल्लाह का लाख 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 शुक्र है। हमें इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ मैं भी, और आपको भी होना चाहिए कि हमें जो है अल्लाह ताला ने एक एज अ मुस्लिम पैदा किया है। तो अब यहाँ पे जो चलो रब की तरफ चलते हैं। अब यहाँ पे ये देखें कि आपके सामने जो है पहले लेसेस के ऊपर लगा दिया,
لیسز کے اوپر لگانے کے بعد اب یہاں پر اس طرح سے یہ والی جو ہوتی ہے شمول سلک جو ہوتا ہے، آپ ڈائریکٹ جو ریڈی میڈ آپ کے پاس ہوتی ہے پائپنگ لیتے ہیں جو مارکیٹ سے ملتی ہے وہ بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کے اوپر شمول سلک لگانا چاہتے ہیں تو اس طرح سے شمول سلک کی 2 انچ کی پٹیاں کاٹ کے آپ رکھ دیں، اور ان کو جو ہے یہ آپ یہاں سے دیکھ رہے ہیں کہ تھوڑا سا فولڈ کیا ہوا ہے، تھوڑا سا فولڈ کرنے کے بعد آپ اس طرح سے رکھ کے لگا سکتے ہیں۔ اب آپ لوگ سوچ رہے ہوگے کہ میں اس طرح سے کیونکہ کافی ساری لڑکیاں جو ہے نا جس طرح سے دوسری طرح سے تھوڑا کنفیوز ہو جاتی ہے، جس طرح سے اب جس سائڈ پہ لیس ہے اس سائڈ پہ سارے کپڑا جو والا پلٹے والا جو کپڑے ہے اس کو رکھ کر پھر جو لگاتے ہیں نا تھوڑا سا اس میں جو ہوتا ہے کہ ان کی لیس نیچے سے نکل جاتی ہے، پھر دوبارہ ان کو سلائی لگانی پڑتی ہے۔ یہ ان کی بات کر رہی ہیں جو بگنرز ہیں، جن کو پریکٹس ہوگی ان کے لیے مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن آپ اس طرح سے اگر لگاؤ گے نا پھر اس طرح سے آرام سے آپ کا پلٹا بھی لگ جائے گا، آپ کا لیس بھی لگ جائے گا۔ دیکھیں میں کافی ٹائم سے ایک چیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی کہ دیکھیں اسلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ ہم خوبصورت نہ لگیں، بلکہ یہ سکھاتا ہے کہ ہماری خوبصورتی میں حیا اور سادگی دونوں ہونے چاہیے۔ عورت کا لباس ایسا ہونا چاہیے جو باوقار بھی ہو اور صاف ستھرا نفیس بھی لگے۔ اور ایک اور خوبصورت بات یہ ہے کہ ہمارا دین جو ہے نا ہمیں فضول ہر چیز سے منع کرتا ہے۔ اگر ہم تھوڑا سا سوچ سمجھ کر سادہ کپڑے کو اچھی کٹنگ اور نفیس ڈیزائن دینا تو مہنگے برانڈ لینے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ یہی تو اصل عقل مندی ہے کہ ہم کم میں بھی اچھی اور باوقار چیز تیار کر سکتی ہیں، لیکن اس کے لیے تھوڑی سی آپ کو محنت کرنی پڑے گی۔ دیکھیں عورت کا اصل حسن اس کے سلیقے میں ہوتا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر دفعہ آپ نیا جو ہے کپڑا لے لیں، بلکہ یہ بھی ایک فن ہے کہ آپ پرانے یہ سادہ سوٹ کو بھی نا نئے انداز میں خوبصورت بنا لیں، اور یہی سلیقہ عورت کو خاص بناتا ہے۔ آپ نے دیکھو نا کچھ عورتیں ہوتی ہیں جو بہت خاص یعنی کہ جن کا کاؤنٹ کیا جاتے ہیں ان کا یہی ہوتا ہے کہ وہ کفایت شعار ہوتی ہیں، یعنی کہ ہر چیز کے اندر سوچ سمجھ کے جو ہے نا کام کرنے والی ہوتی ہیں۔ تو اس لیے جو ہے آپ لوگ بھی جو کر تھوڑا سا یعنی کہ اپنی محنت کریں نا تو پھر دیکھیں کہ آپ کا عام سا ڈریس بھی کتنا اچھے سے ریڈی ہو سکتا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیں آپ کے سامنے جو ہے ایک کتنا آسان طریقہ تھا۔ آج میں نے ویڈیو بالکل بھی فاسٹ نہیں کیا کیونکہ کافی ساری یعنی کہ جب بھی ویڈیو جاتی ہے اگر تھوڑی سی فاسٹ ہو تو پھر یہ آپ لوگوں کا ہوتے ہیں کمنٹ کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی، آپ کا ویڈیو فاسٹ تھا تو یہاں سے یہ چیز سمجھ نہیں آئی، یہاں سے یہ چیز سمجھ نہیں آئی۔ تو آج میں نے اس لیے بالکل سلو موشن کے اندر جسے بولتے ہیں نا وہ ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے تاکہ آپ لوگ کو ایک ایک چیز کی سمجھ آ جائے کہ کس طرح سے آپ نے مکمل یہ والا جو ہے دامن کے اوپر لیس ود ٹرائی اینگل شیپ کے ساتھ جو ہے ڈیزائننگ کرنی ہے۔ یہ ڈیزائن خاص طور پر ان لوگ سب کے لیے ہے جو مہنگی ڈریسز نہیں خریدنا چاہتی، جو گھر میں سٹیچز کرتی ہیں، جو چاہتی ہیں کہ ان کا سوٹ یونیک لگے۔ اور اگر آپ ٹیچرز ہیں، ورکنگ لیڈیز ہیں یا ڈیلی ویئر میں بھی استعمال ایسی اسٹائل چاہتی ہیں تو یہ دامن ڈیزائن آپ کے لیے پرفیکٹ ہے۔ تو اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے ڈریسز بھی برانڈڈ لگیں تو لوگ کو دیکھ کر آپ کو تعریف کریں تو اپنی ڈریسز کے اندر جو ہے سٹیچز کرتے وقت اس طرح کی ہلکی پھلکی ڈیزائننگ کرتی رہا کریں۔ ویڈیو کو پسند آئی ہے تو لائک کریں، چینل کو پہ اگر آپ نہیں ہیں تو سبسکرائب کر دیں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ٹرائی اینگل دامن پلس لیس ڈیزائن کیسا لگا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھا ہی لگا ہوگا، سمپل سا ہے اور ہر ڈریسز ہر فیبرک پر بننے والا یہ ڈیزائن ہے۔ ملتی ہوئی اسی طرح کی نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ اللہ حافظ۔